न्यूज़ में आप सबका खैर मकदम है। मैं आपका होस्ट एसके ख्वाजा। आइए देखते हैं आज की अहम खबर। तेलंगाना वॉइस न्यूज़ में आप सबका इस्तकबाल है। आइए नजर डालते हैं आज के खबरनामे पर। माधापुर बस्ती के मजीद 12 मरीजों को इतवार को कुंडापुर के एरिया अस्पताल में दाखिल किया गया जब वो आलूदा पानी पीने से बीमार हो गए। जुमेरात को माधापुर के वडेरा बस्ती में एक शख्स की मौत हो गई थी और 60 को 4 महीने तक नाले का आलूदा पानी पीने के बाद अस्पताल में दाखिल कराया गया था। इस वाक़े के बाद सिकंदराबाद के शहबाजगुड़ा के रिहायशियों और लंगर हाउस की गांधी नगर कॉलोनी ने भी पेट में दर्द की शिकायत की और उल्टी वबी अलामत जो माधापुर के रिहायशियों ने दिखाई हैं। अस्पताल की सुप्रिंटेंडेंट डॉक्टर वर्धाचारी ने बताया कि कुल 48 मरीज हैं, फिलहाल अस्पताल में दाखिल हैं और इनकी हालत मुस्तहकम है। मरीजों को इस हाल उल्टी, पेट में दर्द और बुखार की अलामत के साथ दाखिल किया गया था। हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन वाटर सप्लाई एंड सीवरेज बोर्ड ने वडेरा बस्ती से पानी के नमूनों के 2 सेट इंस्टीट्यूट ऑफ प्रिवेंटिव मेडिसिन को बैक्टीरियावोलॉजिकल टेस्ट करने के लिए भेजे हैं। टेस्ट के नतीजे पीर को सामने आने की उम्मीद है। माजी में भी दोनों जुनूबी शहरों के दरमियान सेरेफेरिस कंपनियों को खुश करने में सख्त मुकाबला हुआ है, जबकि बेंगलुरु को वसी पैमाने पर सिलिकॉन वैली या हिंदुस्तान का आईटी कैपिटल के तौर पर जाना जाता है। हैदराबाद ने स्टार्टअप और सरमायाकारों को भी मददुआ करने का कोई मौका नहीं छोड़ा है। दोनों जुनूबी शहरों के अपने अपने फ़ायदे और नुकसानात हैं, लेकिन बहुत से शहरी मसाइल इन्हें परेशान कर रहे हैं और लोग बढ़ते हुए फ़िरका वाराना कशीदगी से भी परेशान हैं। इन सब बातों को मद्देनज़र रखते हुए किस शहर में न सिर्फ आईटी होम बल्कि स्टार्टअप के लिए भी बेहतरीन माहौल है। इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के शोबा मैनेजमेंट स्टडीज़ के प्रोफेसर डॉक्टर बाला सुब्रमण्यम ने कहा कि ख़ास तौर पर स्टार्टअप के लिए और अमूमी तौर पर सरमायाकारी के माहौलियाती निज़ाम के इर्तिक़ा का सुराग लगाना ज़रूरी है। इससे ज़ाहिर होता है कि 1980 की दहाई से एमएनसी की सरमायाकारी, घरेलू आईटी सरमायाकारी के सिलसिले ने बेंगलुरु को हैदराबाद पर वाज़ेह बढ़तरी दी है। बेंगलुरु को एक खुशगवार आबो हवा, एक साज़गार मौसम का एक इजाफी फ़ायदा था जिसे शहर में आने वाले किसी भी महाजिर को पसंद आने लगा। इसने दर हकीकत बेंगलुरु को ऊपरी हाथ दिया। एक वक्त था जब दारुल हुकूमत के मज़ाफ़ात में रहने वाले लोग शहरी हुक्काम से लड़ते थे और रोज़ाना की बुनियाद पर अपने घरों के लिए पीने के पानी को यकीनी बनाने के लिए जद्दोजहद करते थे। हालात बेहतर के लिए बदल चुके हैं और रियासती हुकूमत की जानिब से ग्रेटर हैदराबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के दायरा अख्तियार के अर्द गिर्द म्यूनसिपल कॉरपोरेशनों और म्यूनसिपैलिटियों में पीने के पानी की फराहमी को बढ़ाने के लिए बुनियादी ढांचा तैयार करने के साथ और भी बेहतर होने के लिए तैयार है। इस मशक के एक हिस्से के तौर पर सिर्फ मेडचर हल्के में पीने के पानी के 50,219 नए कनेक्शन फराहम करने का काम जारी है। हैदराबाद मेट्रोपॉलिटन वाटर सप्लाई एंड सीवरेज बोर्ड के जरिए 240.11 करोड़ रुपए की तखमीना लागत से मिर्चल हल्के में आउटर रिंग रोड फेज 11 प्रोजेक्ट के तहत ये काम अंजाम देने जा रहे हैं। हुक्काम ने बताया कि बोर्ड फ़ी नया कनेक्शन सिर्फ 1 रुपये वसूल करेगा और काम तेज़ रफ्तारी से जारी है। अगरचे मिर्चल में कामों को मुकम्मल करने की आखिरी तारीख 2024 है, हम इसे 2023 के वस्त तक मुकम्मल करने की कोशिश कर रहे हैं। पी रवि कुमार, डायरेक्टर टेक्निकल HMWS&SB ने कहा। एक ई साइकिल जो न सिर्फ आपकी रोज़मर्रा की आमद और रफ्त की ज़रूरियात को पूरा करती है बल्कि इसे आसानी से ले जाने के लिए फोल्ड भी किया जा सकता है। हैदराबाद में कायम एक स्टार्टअप ने मुतारिफ कराया। हैंडबैग के नाम से ब्रांडेड फोल्डिंग इलेक्ट्रिक साइकिल को काजबो डिज़ाइन के बानी नेशिद पारिक और राजकुमार केवट ने डिज़ाइन किया है। तेलंगाना आईटी एंड इंडस्ट्रीज़ के प्रिंसिपल सेक्रेटरी जयेश रंजन ने इतवार को यहां बरकी साइकिल का आगाज़ किया।
ای سائیکل کے آغاز کے بعد اس نے ٹیم کی اختراع اور تخلیقی صلاحیتوں کی تعریف کی اور تلنگانہ ای وہیکل پالیسی میں ای بائیسیکل کو شامل کرنے کے بارے میں بات کی۔ انہوں نے حیدرآباد میں مقیم نوجوان صنعت کاروں کی حوصلہ افزائی کی کہ وہ مستقبل قریب میں تلنگانہ میں ہارن بیک کے لیے ایک مکمل مینوفیکچرنگ یونٹ قائم کریں۔ گریٹر حیدرآباد میونسپل کارپوریشن GHMC نے گرمی کی لہر کی جاری حالات کے دوران آوارہ جانوروں کی پیاس بجھانے کے لیے ایک نیا اقدام شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ کارپوریشن رضاکارانہ تنظیموں کے ساتھ تعاون کر رہی ہے جو جانوروں کی فلاح و بہبود کے لیے وقف ہیں اور حیدرآباد کے مختلف مقامات بشمول حمایت نگر، امبا پیٹ، بیگم پیٹ، سکندرآباد اور ملکاج گری پر آوارہ جانوروں کے لیے پانی کے پیالے لگاتے ہیں۔ کاربن فٹ پرنٹ کو کم کرنے کے لیے شہر کے ایک ٹیکی نے کمیونٹی پیڈل کار ڈیزائن کی ہے۔ اس کار کو لوگوں کی حوصلہ افزائی کے لیے بنایا گیا ہے کہ وہ ایندھن پر چلنے والی کاروں کو انٹرا-سٹی سنگلٹن سفر کے لیے استعمال نہ کریں۔ ٹیکنالوجی کے ماہر پرنو اپادھیائے نے پیڈل کار تیار کی ہے جسے ایک وقت میں 7 افراد استعمال کر سکتے ہیں۔ ٹائمز آف انڈیا کی رپورٹ کے مطابق 7 میں سے 5 لوگ کار کو پیڈل کر سکتے ہیں جبکہ باقی 2 سیٹیں مختلف معذور افراد کے لیے بنائی گئی ہیں۔ اپادھیائے نے 10 دنوں سے زیادہ عرصے شہر کے گرد سائیکل چلا رہے ہیں۔ اس کا ایک آٹسٹک بیٹا ہے اور جب سے وہ پیدا ہوا تھا اپادھیائے نے شہر میں اکیلے سفر کرتے وقت گاڑی کا استعمال نہ کرنے کا مشورہ دیا۔ روزانہ وہ ڈنڈیگل میں واقع اپنی رہائش گاہ سے بانی ٹیک سٹی میں اپنے دفتر تک سائیکل چلاتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ فضائی آلودگی ایک دوسرے سے جڑے ہیں اور بچوں کی صحت کے لیے فضائی آلودگی کو کم کرنے کی اہمیت پر زور دیا ہے۔ اپادھیائے نے کہا کہ بہت سی وجوہات ہیں کہ لوگ سائیکل چلانے کو ترجیح نہیں دیتے۔ انہیں لگتا ہے کہ یہ غیر محفوظ ہے، وہ اکیلے سائیکل چلاتے ہوئے شرماتے ہیں یا شدید وہ سواری کرنا نہیں جانتے یا بعض وجوہات کی بنا پر اس میں توازن نہیں رکھ پاتے۔ اس لیے اس نے ان مسائل کو حل کرنے کے لیے کمیونٹی پیڈل کار کو ڈیزائن کیا۔ اپادھیائے نے شہری سائیکلنگ کو زیادہ محفوظ بنانے کی کوششیں بھی کی ہیں۔ حیدرآباد میں ملازمتوں کی سرگرمیوں میں گزشتہ 1 سال سے سب سے زیادہ ترقی ہوئی ہے جس میں نہ صرف IT بلکہ فارما، ریئل اسٹیٹ، بینکنگ اور فائنانس کے شعبے سمیت بہت سے دوسرے شعبوں میں بھی بلند شرح دیکھی گئی ہے۔ ایک جاب پورٹل کے ایک حالیہ مطالعے کے مطابق ریاست کے دارالحکومت نے ملازمتوں میں 27% اضافہ دیکھا ہے اور ملازمتوں کی سرگرمیوں کے شعبے میں دوسرے نمبر پر ہے۔ حیدرآباد کے لیے مارچ 2022 میں نوکری اسپیک انڈیکس 4118 پر کھڑا تھا۔ اس طرح مارچ 2021 میں 3235 کے مقابلے میں 27% اضافہ ہوا۔ کلکتہ 42% اضافے کے ساتھ سال بہ سال ترقی میں چارٹ میں زیر فہرست تھا جبکہ ممبئی جیسے شہر چنئی اور پونے میں بترتیب تیسرے، چوتھے اور 5ویں نمبر پر ہے۔ مارچ 2022 میں بنگلورو میں 19% کی شرح نمو دیکھی گئی اور دہلی میں ہاؤسنگ انڈیکس میں 15% کی کمی دیکھی گئی۔ روایتی لباس پہن کر شہر بھر سے ہزاروں عقیدت مندوں نے اتوار کو شہر کے پرانے حصوں میں سری راما نومی کے موقع پر منعقد کی گئی شوبھا یاترا میں شرکت کی۔ مرکزی جلوس آصف نگر کے سیتارام باغ مندر سے کوٹی کے ہنومان ویام شالہ تک نکالا گیا۔ جلوس منگل ہاٹ، جمعرات بازار، چوڑی بازار، بیگم بازار، سدھی امبر بازار اور کوٹی سے ہوتا ہوا اختتام پذیر ہوا۔ پورے راستے میں عقیدت مندوں نے شرکاء کے استقبال کے لیے پلیٹ فارم قائم کیے اور انہیں نرم مشروبات، مکھن کا دودھ، نمکین اور بوتل بند پانی پیش کیا۔ شدید گرمی نے شرکاء کے جوش و خروش کو کم نہیں کیا جنہوں نے زعفرانی اسکارف پہن رکھے تھے اور بقایا محفل سے میل کھاتا تھا۔ خواتین اور بچے بھی موٹر سائیکل جلوس میں شامل ہوئے جس میں دیوتا کے روپ میں ملبوس کچھ فنکار بھی ہجوم کے ساتھ گھل مل گئے اور مصافحہ کرتے نظر آئے۔ تیلگو سنیما کے آئیکن چرنجیو نے اپنی اہلیہ سریکھا کونینڈیلا کے ساتھ کئی رسومات کے ذریعے رام نومی منائی۔ میگا اسٹار نے انسٹاگرام پر ایک پنڈت کی موجودگی میں روایتی تقریب میں مصروف ہونے والی دونوں کی ایک ویڈیو شیئر کی
जोड़े ने राम, सीता, लक्ष्मण और हनुमान की चांदी की मूर्तियों को बखूर की छुड़ियों के साथ मुख्तलिफ पकवान और नारियल पेश किए। सुपरस्टार मंडू के साथ सफ़ेद कुर्ते में मलबूस था, जबकि सुरेखा ने सादा सुर्ख ब्लाउज और एक मस्तजाद सब साड़ी का इंतखाब किया। पोस्ट का इश्तिराक करते हुए उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की, सबको श्री रामनवमी मुबारक हो। तेलंगाना स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन TSPSC ने हफ्ते को कहा कि 25,192 तलबा ने विन टाइम रजिस्ट्रेशन फॉर्म OTR के जरिए अपना इंद्राराज किया है। इस तरह 72,692 उम्मीदवारों ने अपने OTR फॉर्म में तरमीम की है। अब तक 25 लाख से ज़्यादा उम्मीदवारों ने OTR में रजिस्ट्रेशन कराई है, जिसे TSPSC ने 2018 के सदारती हुक्म के पेश नज़र मुतारिफ कराया था। नए सदारती हुक्मनामा 2018 के मुताबिक तेलंगाना के 10 अजला, 2 जोन्स और एक मल्टी जोन को 33 अजला, 7 जोन्स और 2 मल्टी जोन्स के तौर पर दोबारा मुनज़्ज़म किया गया है। उम्मीदवारों की मुकामी उम्मीदवारी का फैसला हुक्म के मुताबिक किया जाएगा। उम्मीदवार कमीशन की वेबसाइट पर रजिस्टर या OTR में तरमीम कर सकते हैं। फिलहाल के लिए खबरनामा इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन भी दबा लें ताकि हमारी हर खबर आप तक पहले पहुंचे।